नीलम का मरकत ये एक फ़र्ज़ी कहानी है, जिसका ताल्लुक कहानियों की दुनिया से है। इसका कोई वाक़या, कोई किरदार हकीकी नहीं। रात गहरी और सर्द थी। मौसम सरमा की पहली बारिश थी। हर सू सन्नाटे और खामोशी का राज था। बारिश सिर्फ बरस नहीं रही थी, बल्कि छनोछन बरस रही थी, और उस तूफ़ानी बारिश के खतरे का सबूत उसकी बूंदाबांदी का तिरछा होना था। कड़कड़ाती बिजली घरों में बंद लोगों के भी दिलों को कँपकपाने पर मजबूर कर रही थी। आसमान इतना स्याह रंग और अबर-आलूद था कि हर उठती नज़र सहम कर ज़मीन पर जम जाती थी। जहाँ उस बारिश ने सैलाब का मंज़र पेश कर रखा था, हर बंदा बशर की ज़ुबान पर कलमाए खैर था। रोए ज़मीन पर धड़कने वाला हर दिल कँपकपा रहा था। ऐसे ही मंज़र में कुछ हैरान-कुन था। कुछ था जो ठड़कने पर मजबूर कर रहा था, कुछ था जो उस मंज़र के खिलाफ था। क्या था वो? कौन था वो, जिसके अंदर इस होलनाक और धड़कते कलूब की धड़कनों में अरताश पैदा कर देने वाले इस तूफान ने भी हल्की सी दहशत कायम न की थी। चलते हैं फिर ऐसे किरदारों की दुनिया में, जहाँ खौफ भी कपकपाता है, जहाँ आंसू भी अश्क बहाते हैं, जहाँ आहें भी सिसकती हैं, जहाँ एक फिरौन की बादशाहत है। हाँ, फिरौन, 21वीं सदी का फिरौन। शायद नहीं, बल्कि यकीनन। फिरौन ने तो घर घर का बच्चा मारा था, और उस शख्स से उससे तो हर घर का चिराग बुझाने में कोई कसर नहीं छोड़ी थी। उससे बच्चे, औरतें, जवान, बुजुर्ग, किसी को ना बख्शा था। बख्शने वालों में से था ही नहीं। इस हिसाब से तो ये शख्स फिरौन से भी बदतर था। वो इंसान नहीं था। वो खुद को इंसान नहीं कहता था। वो तो वो था जिसको देखकर चलते खून की गर्दिश थम जाए, जिसको देखकर चलते नब्ज रुक जाए, जिसको देखकर सिर्फ खौफ आए, दहशत हो और रूह कपकपा जाए, जिसके बारे में इस इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान की अफवाज, पुलिस और खुफिया इदारे भी सबूत इकट्ठे करने में नाकाम रहे थे। मगर पाकिस्तान के कानूनी इदारों में भर्ती नौजवान कम हिम्मत नहीं थे। हर मिशन की नाकामी पर भी वो हिम्मत हारने वालों में से ना थे। पाक अफवाज में, चाहे वो फ़िज़ाई हो या बहरी, पुलिस चाहे वो किसी भी सूबे की हो, या खुफिया एजेंसियाँ, जिसमें आईएसआई ने अपना लोहा मनवा कर दुनिया में अपनी धाक बिठा रखी हो, हर कानून का मुहाफ़िज़, कौम का मुहाफ़िज़, हम्मा वक्त अपनी वर्दी का फ़र्ज़ अदा करने को तैयार था। मगर अब तक सवाए नाकामी और शिकस्त के कुछ हासिल न हुआ था। बिजली की चमक ने उस खूब स्याह अंधेरे में एक लम्हे को रोशनी कर दी थी। एक हल्की सी चिंगारी की मानिंद ये बिजली कड़की, और उस पोसीदा इमारत का सीना चढ़ते एक मगरूर शख्स के मजबूत लेदर की जूतों पर पड़ी। बिल्कुल स्याह रंग के जूते। उसकी चाल से ही तकब्बुर, घमंड और गरूर टपक रहा था। वो अकेला ये सीने नहीं तय कर रहा था। बिजली एक बार फिर पूरी होलनाकी से कड़की थी। एक बार फिर रोशनी पैदा हुई, जो सीधा उस शख्स के साथ घसीटे जाने वाले एक कथई रंग के लिबास से मलबूस नौजवान पर पड़ी थी, जिसकी हालत से बाखूबी अंदाज़ा लगाया जा सकता था कि उस पर चंद लम्हात कबल बुरी तरह तशद्दुद किया गया है। उस नौजवान की शर्ट इस कदर फट चुकी थी कि उसका तन ढांपना नामुमकिन हो चुका था। उसकी कमर पर गर्म लोहे के आले से जैसे किसी ने बेदर्दी से निशान डाल रखे थे। उसके जिस्म पर मौजूद निशान चीख चीख कर इस बात की गवाही दे रहे थे कि उसे लोहे की जंजीरों से पीटा गया है। होंठ फटे पड़े थे, यहाँ तक कि निचले लब का गोश्त उमड़ कर मुंह से बाहर लटक रहा था। नाक से खून लकीरों की मानिंद बहे चला जा रहा था। उसके पैर नंगे थे, जिनके तलवों पर आबले पड़े थे। मोटे मोटे दाने पानी से भरे पड़े। जैसे जैसे वो मगरूर देवता उसे सीनों से घसीटता ऊपर ले जा रहा था, उसके जिस्म से खून बह बह कर उन रास्तों पर निशान छोड़ रहा था। कदमों की धमक उस 3 मंजिला कदीम बोसीदा और रिहाइश गाहों से मीलों फासले पर मौजूद इमारत में गूंज रही थी। वो मगरूर देवता उस नौजवान को गर्दन से दबोचे हुए था, फिर भी उसके चेहरे पर कहीं मुशक्कत के आसार न थे। उस शख्स के पीछे स्याह वर्दियों में मलबूस, हाथ में लेदर के दस्ताने पहने और भारी A47 राइफल सामे मजबूत जूतों से धमक की आवाज़ पैदा करते कोई 10-12 अफराद थे। उनके चेहरे छुपे हुए थे। वो मगरूर देवता अचानक तीसरी मंजिल के सिरे पर आकर रुक गया था। बारिश अब भी अपनी तमाम तर खतरात समेत बरस रही थी, बल्कि पहले से भी ज्यादा तेज बरस रही थी। एजेंट 37, टेल योर पार्टनर टू ओपन द डोर। उस शख्स की आवाज़ में रोब था,
اس سے ब्लूटूथ ईयरफ़ोन उसके कान में घुसेड़ते कराहत और कड़कदार आवाज़ में हुक्म सादिर किया था। ऐसी कड़कदार आवाज़ कि बिजली की कड़क भी उसके मुकाबिल मध्यम हो गई। नौजवान ने ज़ोर से नफ़ी में सर हिलाया। उसकी सांस तक उखड़ रही थी, मगर दिल में एक ही आवाज़ की गूंज थी। अपने देश की मिट्टी के लिए अपने जिस्म में मौजूद खून की आखिरी बूंद भी बहा दूंगा। यही अज़म था और यही हौसला। उस मगरूर देवता ने एजेंट 37 की गर्दन के गिर्द अपनी गिरफ्त और मजबूत कर ली, इतनी मजबूत कि उसके मुंह से खून फवारे की मानिंद उबल कर बाहर निकलने लगा। मान उसकी नज़र लकड़ी के मजबूत दरवाजे पर पड़ी। वो सीधा इमारत में इतना नया और मजबूत दरवाज़ा। वो शख्स मगरूर चाल चलता आगे बढ़ा। उस दरवाजे पर फिंगरप्रिंट डोर लॉक लगा था। एक फातिहाना मुस्कुराहट ने उसके अनाबी होंठों की तराश में हलचल मचाई थी। उसने नौजवान को देखा, जिसकी आंखों में अचानक खौफ उतर आया था, एक अजीब सी सोगवारी, सब हार जाने का दुख और गम। वो जोर से नफी में सर हिलाने लगा। उसकी हालत पर वो मकरूर देवता कह के लगाने लगा, पुरस्रार कह के, ऐसी खोखली आवाज़, ऐसा खालीपन था उन कहकों में कि वहाँ मौजूद हर शख्स को वहशत होने लगी। फिर अचानक वो खामोश हो गया। चेहरे पे संजीदगी छा गई, जैसे काली घटा हो। आंखों में खून उतर आया। लहू रंग आंखों से उस नौजवान को अंदर तक झांचने के बाद उससे उसका हाथ अपने सफ़ेद मसूद हाथों में थाम लिया, जिसकी पूंछ पे भूरे रंग के बाल ही बाल थे, जिनको देखकर उन हाथों की सख्त गिरफ्त और मजबूती का बाखूबी अंदाज़ा लगाया जा सकता था। अब वो उस नौजवान का हाथ फिंगरप्रिंट डोर लॉक की तरफ बढ़ा रहा था। मुल्क के मुहाफिज के हाथों में इतनी सख्त ना थी कि अपनी 3 माह की मेहनत पर पानी फेरते उस शख्स को रोक सकता। आंसू कतरा कतरा बहने लगे। उसे अपनी आने वाली दर्दनाक मौत नहीं रुला रही थी। उसे अगर रोने पर कोई चीज़ मजबूर कर रही थी, तो वो नाकामी थी, शिकस्त सी। वो हार गया था। वो अपने मुल्क का दिफा ना कर सका था। वो इस मिट्टी का कर्ज न चुका सका था। उसके अंगूठा रखते ही डिवाइस स्कैन कर लिया और दरवाजे का लॉक खुल गया। साथ ही उसकी गर्दन को आज़ाद कर दिया गया। एक झटके से छोड़ने पर वो बिल्कुल उस कमरे के वस में ऊंधे मुँह गिरा था, जहाँ दरवाजे वाली दीवार को छोड़कर बाकी तीनों दीवारों पर जा बेजा सीसीटीवी मॉनिटर्स लगे थे। वो कमरा मुकम्मल सीसीटीवी मॉनिटरिंग रूम का मंजर पेश कर रहा था। उस हंगामे पर अंदर मौजूद ऑपरेटर कुर्सी पर बैठा 24 साल नौजवान हड़बड़ाकर खड़ा हुआ था और सामने खड़े अपने मुल्क के सबसे बड़े दुश्मन को देखकर दहल गया था। और जब नजर यख फर्श पे ऊंधे मुंह बेहाल पड़े अपने सीनियर एजेंट पर पड़ी, तो उसका रंग फक हो गया। उसकी गर्दन की नाली खौफ के मारे उभरने लगी थी। उस तेज बरसात, उस सर्द मौसम में भी उसको पसीने आने लगे थे। मौत उसके सर पर खड़ी थी। उसकी घबराहट और कपकपाहट पर सामने खड़े पथरीले तासुरात लिए शख्स से सर्द बर्फ जैसी आंखों से उसे तका था और फिर उन सीसीटीवी मॉनिटर्स को देखने लगा, जिन पर एम आस प्लाजा के तकरीबन हर रूम की फुटेज मौजूद थी। उससे हाथ कुछ बुलंद किया और फिर 4 उंगलियों को हिलाकर इशारा दिया। उसके पीछे खड़े 10-12 असला बरदार इशारा मिलते ही शुरू हो गए। फायरिंग की आवाज़ से उस पोसीदा इमारत की हर एक ईंट लरस गई थी। मूसलाधार बारिश की आवाज़ में फायरिंग और बिजली के कड़कने की आवाज़ भी शामिल हो गई थी। मंजर मज़ीद होलनाक हो गया था। कमरे में मौजूद हर मॉनिटर की स्क्रीन खिरची खिरची होकर सीमेंट के फर्श पर बिखर चुकी थी। 24 साल जूनियर एजेंट कानों पर हाथ रखे दबका बैठा था। उसका पूरा वजूद कांप रहा था। शीशे की खिड़कियां उसके सर और पीठ पर गिर रही थीं। उस मगरूर शख्स से फिर इशारा दिया। फायरिंग की आवाज़ थम गई। एकदम खामोशी छा गई, ऐसी खामोशी कि सुई गिरने की भी आवाज़ आए। वो मगरूर शख्स आहिस्ता आहिस्ता मगर मजबूत कदमों से आगे बढ़ने लगा। जूनियर एजेंट और उसके दरमियान एजेंट 37 ऊंधे मुंह बेसुध पड़ा था। वो उसके ऊपर ही कदम जमा था। 24 साल नौजवान की तरफ बढ़ा। वो जैसे ही एजेंट 37 की गर्दन और कमर के उभार के दरमियान खड़ा हुआ, खून उबल कर उसके मुंह से निकलता फर्श को आलूदा कर गया। अब वो जूनियर एजेंट के बिल्कुल सर पर खड़ा था। फिर हल्के से झुककर उसके बालों को मुट्ठी में दबोचते चेहरा ऊंचा किया। इन आंखों से देखते थे ना मेरे खुफिया कारनामे। वो सर्द ठहरे हुए लहजे में गोया हुआ। ठा की आवाज़ फिजा में बुलंद हुई। उससे एक एक बुलेट उसकी दोनों आंखों में उतार दी। फिर उसके बाल छोड़कर पलटा और एजेंट 37 के पास आ रुका। जूते की नोक से उसके ऊंधे पड़े वजूद को सीधा किया।
1, 2, 3 वो फायर करता रहा, यहाँ तक कि एजेंट 37 का पूरा सीना गोलियों से छलनी हो गया। बड़े बड़े गोल दायरे नुमा सुराख उसकी छाती पर ज़ाहिर होने लगे। तुमने गलती की एजेंट 37। मुझे इंसान समझे थे। मैं इंसान नहीं हूं, दरिंदा हूं, दरिंदा। तुम लोगों के खून का प्यासा। वो पंजों के बल बैठा, उसके मुर्दा वजूद को नफरत से देखता, दांत पीस कर गोया हुआ। मैं तुम इंसानों के दिल चीर कर रखने का हौसला रखता हूं, और तुम मुझसे खेलने चले थे। उससे एजेंट 37 के सुराखों से भरे सीने पर जोर से हाथ मारा। वो उछलकर फिर ढह गया था। उससे 2-3 सुराखों में शहादत की उंगली डालकर खींच ली। उसके आसपास तमाम गनमैन वैसे ही रोबोट की तरह खड़े थे। जब उंगली खून से मुकम्मल भर गई तो उससे सीमेंट के यख फर्श पे एम लिखा और फिर उंगली उसके सीने में घुसाकर तरकी और थोड़े फासले पर ए के साथ सी लिखा और धीरे से होंठों को चंबिश दी। मिनहाज अजहक। दुनिया मुझे एम आज के नाम से जानती है। एक बेहंगम कहका लगाकर वो फातिहाना मुस्कुराहट के साथ वहां से निकलने लगा। उसकी चाल में अब की बार सरशारी की कैफियत भी शामिल थी। वो इमारत के आखिरी सिरे पर पहुंचा था जब एक गनमैन वहां पहले से उसके लिए छतरी लिए खड़ा था। सामने सड़क पर अंधेरा ही अंधेरा था। बिजली कड़की और सड़क का मंजर साफ नजर आया, जहां एक लंबी कतार में 4 असला बरदार गाड़ियां खड़ी थीं। एक सबसे आगे ब्लैक चमचमाती प्रोडो थी। वहां 4-5 असला बरदार और भी खड़े थे। अगले ही लम्हे तमाम गाड़ियां एक ही सेध में चल पड़ी। सड़क पर खड़ा बारिश का पानी उनके पहियों से उछलते दूर दूर तक गिर रहा था, जिसका शोर फकती था। कदीम इमारत में 2 नाशें बेयारो मददगार पड़ी थीं। बारिश शराबे अर्श है ये सोच कर अदम बारिश के सब हरूफ को उल्टा पी गया। या इलाही खैर हो मेरे मौला, बस अपनी रहमत की बरसा। साइका ने खड़खड़ाती आवाज़ पैदा करते खिड़की के दोनों पट थाम कर जोर से खींचने बंद किए। कमरे में फैली एलईडी बल्ब की रोशनी मौसम की दहशत को कुछ हद तक कम कर रही थी। दरमियाना सा कमरा जिसकी दीवारों पर जा बजाओ मुख्तलिफ किस्म के चार्ट्स और कार्ड्स लगे थे। एक पूरी दीवार अजीबो गरीब इकसाम के पत्थरों की तस्वीर से भरी पड़ी थी। एक कोने पर छोटा सा बेड था, उसके साथ वाली दीवार के साथ अलमारी, राइटिंग डेस्क और एक बुक शेल्फ था जिसमें निफ्स से जायद उर्दू अदब भरा पड़ा था, और उसमें भी ज़्यादातर सफ़रनामे जिसमें इब्ने इंशा के चलते हो तो चीन को चलिए, दुनिया गोल है, नगरी नगरी फिरा मुसाफिर और दीगर अतबा के भी शामिल थे। कुछ उर्दू के मशहूर नावल पढ़े थे, जिनमें उर्दू अदब का पहला नावल डिप्टी नज़ीर अहमद का था, मिरातुल अरूस, और अब्दुल हलीम शरर के तारीखी नावल मिर्ज़ा हादी रुस्वा का उमराव जान, अजीज़ अहमद के खून, मिरर, आग, शबनम और गुरेज शामिल थे। गर्ज ये कि उस बुक शेल्फ के मालिक का ज़ोक काबिल दीद था। उसके साथ वाली दीवार से मुल्हिक दरवाज़ा अटैच वॉशरूम का था। गुड़िया उठ जाओ अब, बाबा जान खाने पर बुला रहे हैं, दादो भी इंतज़ार कर रही हैं। साइका ने छोटे से बेड के वस में कंबल में दुबके वजूद को हिलाया और खुद भी उसके बराबर आ बैठी। आप भी प्लीज़ अभी हमें ना उठाओ, हमने नहीं खाना। वो वजूद ठस से मस्सा हुआ, कंबल अभी भी उसके चेहरे पर था। आप ही की जान, बरसात थम चुकी है और तुम तो वैसे भी घर में हो, महफूज हो, फिर ये खौफ कैसा? साइका ने कंबल के ऊपर से ही अंदाजन उसका सर थपथपाया। खौफ? नहीं तो। उससे हल्के से कंबल को दोनों मुट्ठियों में जकड़कर सिरकाया। उसकी गोल बादामी साख लिए उसके सब्ज रंग की आंखें, जिन पर घनी खमदार स्याह पलकें पर्दा किए हुए थीं, कंबल से झांकने लगी। अब वो उठकर अपने सराहने बैठी साइका पर जम गई थीं। हम खौफसदा तो नहीं हैं, आप तो जानती हैं नीलम बहुत बहादुर है। उसकी बात पर साइका के होंठ होले से मुस्कुराए थे। अगर खौफसदा नहीं हो तो निकलो बाहर, शाबाश, हरी अप। उसकी छोटी सी लाल होती नाक, जिसमें गोल्ड की नोजपिन चमक रही थी, अब साफ दिखने लगी थी। नहीं आप ही मत करें तंग, हमने नहीं जाना बाहर। वो वजूद फिर से कंबल को खींचने लगा, मगर साइका के एक और झटके से उसका पूरा चेहरा बाहर निकल आया। आछी रंग के भरे भरे होंठ, जिनके किनारे कुछ गहरे रंग के थे,
روئی جیسے گال بھی گلابی اور لال رنگ کی امیزش کا حسین امتزاج پیش کر رہے تھے۔ اس کا چاند کی چاندنی کی طرح جگمگاتا رنگ ہر دیکھنے والی آنکھ کو خیرہ کر دینے کی صلاحیت رکھتا تھا۔ ہم تمہاری آپ ہی ہیں گڑیا، اچھے سے جانتے ہیں تم بارش سے، بجلی کے کڑکڑانے سے کتنی خوفزدہ ہو جاتی ہو۔ جب تک میں زبردستی گھسیٹ کر ڈائننگ ٹیبل پر نہ لے کر جاؤں، تم کو تو توفیق نہیں ہوتی کمبل سے نکلنے کی۔ سائکا نے ایک جھٹکے سے اب پورا کمبل کھینچ لیا تھا۔ آپ ہی، وہ چیختی ہوئی اٹھ بیٹھی۔ اس کی کمر سے بھی نیچے جاتے سنہری رنگ کے گھنگرالے بال پورے وجود کے آس پاس بکھر کر پردہ سا کر گئے تھے۔ بلا شبہ وہ قیامت خیز حسن کی مالک تھی۔ ایسا لگتا تھا کہ کائنات کے حسن کا ایک وسیع حصہ قدرت نے اس کے وجود میں منتقل کر دیا تھا۔ صنف مخالف کا کیا کہنا، ہم صنف بھی اس کا حسن دیکھتی ساکت رہ جاتی تھیں۔ اے نیلم چپ کر، کیوں چلاتی ہے اپنی ماں جیسی بہن پر؟ دادو نہ جانے کب اپنی لاٹھی تھامے آن وارد ہوئی تھیں۔ اف دادو، میں کب چلا رہی ہوں؟ اتنے آرام سے تو بولی ہوں، اس سے کھسیانی سی ہو کر کہا۔ ارے شرم کر، اتنی سی تھی تو، دادی نے ہاتھ سے اشارہ کرتے کہا۔ بات مکمل ہونے سے پہلے ہی نیلم اپنی عادت سے مجبور پھر بول اٹھی۔ اتنے سے تھے ہم، دادو کی طرح ہی اشارہ کرتے، جب ماما چل بسی۔ بابا نے ہماری وجہ سے دوسری شادی نہیں کی، اور آپ ہی نے ہمیں ننھے ننھے ہاتھوں سے پرورش کر کے آج 17 برس 5 ماہ کا کر دیا ہے۔ اور بھی کچھ کہتی ہیں آپ؟ ہاں ہاں، یاد آیا، اتنا کچھ کرنے کے بعد بھی تو نے پیار سے بات کرنا نہیں سیکھا۔ دیکھیں دادو، آپ کی لائنز حفظ ہو گئی ہیں نیلم ابرار کو۔ اس سے داد وصول کرنے والے انداز سے فرضی کالر چھاڑے، جبکہ دادو کا منہ کھلا کا کھلا رہ گیا۔ دادو چھوڑیں اسے، آپ باہر چلے، رزق کو انتظار نہیں کرواتے۔ اور گڑیا تم بھی چلو۔ سائکا نے آہستگی سے دادو کو بازو سے تھام کر لے جاتے کہا۔ جب وہ پھر پلٹی، یہ چکی تبدیل کر کے آنا، توبہ توبہ، کیا واہیات لباس پہنتی ہے آج کل کی نوجوان نسل، کوئی سکھائے ان کو تمیز تہذیب۔ ارے عورت کی تو شان ہی مکمل لباس میں ہوتی ہے۔ دادو تعصب سے کہہ دی، ایک ملامتی نظر بیبی پنک کلر کی نائٹ ڈریس سے ملبوس لاپرواہ سی نیلم پر ڈالتی بڑبڑاتی ہوئی کمرے سے نکل گئی۔ پورا لباس، ہم کہاں سے ننگے ہو رہے ہیں؟ اسے دادو کی نقل اتارتے آخر میں اپنی مکمل آستینوں کے سوٹ کو دیکھتے ناگواری سے کہا، دفع کرو، ابھی تو تبدیل کرنا پڑے گا، ورنہ پوری رات دادو کا لیکچر۔ وہ بڑبڑاتی ہوئی الماری کھولنے لگی، جس سے کچھ کپڑے نفاست سے تہہ لگائے رکھے تھے تو کچھ استری شدہ ہینگ کیے ہوئے تھے۔ یہ سب سائکا کا ہی سگڑاپا تھا۔ اپنے لیے مناسب آرام دہ لباس منتخب کر کے وہ اٹیچڈ واش روم میں گھس گئی۔ ایجنٹ 37 ہمارا ساتھی تھا، جس اس مشن کے لیے جان کی بازی لگا دی، اپنی حیات کی قربانی دی، اپنے وطن کی مٹی کے لیے خون بہا دیا ہے اس نے، وہ بھی ناکام ٹھہرا۔ ایک اور چراغ، ایک اور روشن دیا بجھ گیا، ہوا مخالف سمت میں پھر چل پڑی ہے عالم۔ ایک اسٹیبلش آفس روم میں کھڑکی کی جانب رخ موڑے، دونوں ہاتھ سینے پہ باندھے، ایک باروب شخصیت کا مالک اپنی پشت پر شدید غصے کے عالم میں مٹھیاں بھینچے شخص سے مخاطب تھا، مگر نظر خنوس سامنے کھڑکی پر لگے عارضی شیڈز پر جمی تھیں۔ کمرے میں ان شیڈز سے ہلکی ہلکی روشنی اندر موجود اندھیرے کو کم کرنے کی ہلکی سی کوشش میں سرگرداں تھی۔ میں نے کہا تھا سر، اب میدان میں اترنے کی باری میری ہے، مگر آپ نے تیسری جان بھی پچھلے 12 سال کے مشن پر لگا دی، مگر نتیجہ وہی نکلا۔ ابھی تو ہم ایماز کے پلازا کے اندرونی حصے تک رسائی حاصل نہیں کر سکے تھے کہ ہمارے ساتھی کے سینے میں وہ گولیاں اتارتا چلتا بنا، اور ہم خاموش تماشائی بس یہی سوچتے رہے کہ شاید اس بار ہم کامیاب ہو جائیں، مگر ہوا کیا؟ وہی جو پچھلے 2 ایجنٹس کے ساتھ پہلے بھی ہو چکا تھا۔ مجھے سمجھ نہیں آتی، آخر آپ ایک بار مجھے اجازت کیوں نہیں دے دیتے اسے مارنے کی؟ حالانکہ یہ کام ہمارے لیے زیادہ مشکل نہیں، اس کی سیکیورٹی جتنی مرضی پاورفل کیوں نہ ہو، ہم اس تک رسائی حاصل کر ہی لیں گے۔ نہیں تو ایجنٹ 37 کی طرح حلیہ بدر کر تو وار کر ہی سکتے ہیں نا۔ وہ شدید اضطراب کے عالم میں اپنے اور مقابل کے درمیان موجود میز کے کناروں پر ہاتھ جماتے تھوڑا جھکتے ہوئے بولا، ہمارے ادارے کا کام جاسوسی کا ہے، ہمیں راز اگلوانے ہیں یا پتہ کروانے ہیں۔ اگر ایماز کو مارنا ہی ہوتا تو یہ کام تو پولیس کب کی کر چکی ہوتی، اس کے لیے آرمی کو ہمارے سہارے کی ضرورت نہیں تھی آس۔
اور یہ بات تو تم بھی جانتے ہو کہ جیسے ہی آز نے آخری سانس لیا، سارے راز اس کے ساتھ ہی دفن ہو جائیں گے اور ہم ہاتھ ملتے رہ جائیں گے۔ سوالات بھی ویسے ہی بغیر جوابات حاصل کیے ہمارے منہ پر تماچے ماریں گے۔ پاکستان کی جامعات، کالجز تک ڈرگز، ہیروئن، کوکین، آئس، یہ منشیات کیسے پہنچتی ہیں؟ تمہیں پتہ ہے پچھلے 10 سال میں 60,000 افراد دہشت گردی، جبکہ اس سے 4 گنا زیادہ افراد ہر سال منشیات کے استعمال کے باعث اپنی جانوں سے ہاتھ دھو بیٹھتے ہیں۔ تقریباً ہر سال 2.5 لاکھ بندہ اس زہر کی وجہ سے مر رہا ہے، اور اس کے پیچھے کس کا ہاتھ ہے؟ منہاج اسحاق کا، اور اس کی جڑیں تو سعودیہ، امریکہ اور بھارت تک پھیل چکی ہیں۔ کچھ دن قبل ایک منشیات کے اسمگلر کو سعودیہ میں پکڑے جانے پر 22 لاکھ جرمانے کے ساتھ عمر قید کی سزا سنائی گئی، مگر اس نے اپنی جڑوں کا ذکر تک نہیں کیا۔ اس کی پشت پناہی کس نے کی؟ احماس نے، مگر نام تک نہ آیا اس کا۔ کیوں؟ میری بات سمجھو آس، اس سب کو روکنے کے لیے ہمیں اس کے تمام راز چاہیے، ورنہ احماس کی موت کے بعد بھی یہ سلسلہ چلتا رہے گا۔ اس کو روکنے کے لیے اس کی جڑ منہاج اسحاق کو کاٹنا پڑے گا، اور یہ کوئی آسان کام نہیں ہے۔ وہ تو میلوں کے فاصلے سے دشمن کی بھو سونگھ لیتا ہے۔ وہ مڑے اور خاموشی سے میز کے کناروں پر ہاتھ ٹکا دے، دانت پر دانت جمائے، زب سے ان کی بات سنتے آس کو دیکھنے لگے، جس کی سیاہ فوجی کٹ ہیئر سٹائل پر ونڈو شیڈ سے آتی روشنی کی لکیر پڑ رہی تھی۔ سر، گیو می ون چانس، آئی وانٹ ٹو پروو مائی سیلف۔ سر، مجھے ایک موقع دیں، میں اپنے آپ کو ثابت کرنا چاہتا ہوں۔ وہ کچھ لمحے کا توقف کرنے کے بعد ایک عزم سے سر اٹھائے ٹھوس لہجے میں بولا، ہاتھ ہنوز میز سے کناروں پر ہی ٹکے تھے۔ میں تیسری بار بھی تم سے معذرت کرنے کے سوا کچھ نہیں کر سکتا۔ وہ تحمل سے چیئر گھسیٹ کر بیٹھے گویا ہوئے آس کا چہرہ بالکل ان کے مقابل آ گیا، جس کے ماتھے پر بے شمار شکنوں کا جال بنا ہوا تھا۔ کیوں؟ آخر کیوں آپ میرے ساتھ یہ ناانصافی کر رہے ہیں؟ آخر آپ کیا ثابت کرنا چاہتے ہیں؟ کہ وہ ISI جو 2010 میں دنیا کی بہترین خفیہ ایجنسیوں میں پہلے نمبر پر آئی، جس سے اسرائیل کی موساد، برطانیہ کی MI6، امریکہ کی CIA، چین کی MMS، جرمنی کی BND، روس کی FBS، فرانس کی DGSI، بھارت کی را، آسٹریلیا کے AIS کو پیچھے چھوڑ دیا ہے؟ وہ ایک احماس کو نہیں پکڑ سکتی؟ اس کا لہجہ چرا کرتا ہوا تھا۔ نہیں آز، میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ وہ SIS جو صرف پاکستان کے ہی نہیں بلکہ عالم اسلام کے ملکوں کے انٹرنل سیکیورٹی کو ٹریننگ دینے والی ایجنسی ہے۔ سعودیہ، عرب، سیریا، جارڈن اور مصر کی انٹیلیجنس ایجنسیوں کو ٹریننگ دینے والی ISI آج ایک اسمگلر اور دہشت گرد کے بارے میں معلوم نہیں کر پا رہی، حالانکہ احماس کے پاس سعودیہ کی نیشنلٹی بھی ہے۔ وہ 10 سال سے زائد عرصہ سعودیہ میں بھی رہ چکا ہے۔ اس طرح ادھر کی سرزمین پر بھی اس کے قدم جم چکے ہیں، مگر سعودی ریاست جڑوں تک پہنچنے کی بجائے شاخیں توڑ رہی ہے، اور میں یہ بے وقوفی نہیں کر سکتا۔ میں اس ایجنسی کا سربراہ ہوں، تم مجھ سے جڑ نہیں کر سکتے آس عالم۔ آخر میں ان کے لہجے میں سختی آ چکی تھی۔ آج سے سختی سے ہونٹ کاٹے، چہرہ ہلکے سے موڑ لیا، اس سر کو جھٹک کر جیسے کوئی سوچ دماغ کی سطح سے جھٹکی تھی۔ سر، آپ یہ مشن میرے حوالے کر دیں، میں کوشش کرنا چاہتا ہوں۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہا، آخر آپ جونیئرز کو موقع دے چکے ہیں، مگر مجھے کیوں روک رہے ہیں؟ وہ جھنجھلاتے ہوئے بولا، تم مجھے بے خبر سمجھتے ہو آس، مگر میں باخبر ہوں تمہاری ضد اور گزارش کے راز سے۔ ملک کی آڑ میں اپنی دشمنی نکالنا چاہتے ہو؟ ان کے کاٹدار لہجے پر اس کے دماغ کی رگیں تن گئیں، مٹھیاں اتنی زور سے بھینچ لیں کہ گندمی رنگت والے مضبوط بازو کی نسیں ابھر کر نظر آنے لگیں۔ آپ الزام تراشی کر رہے ہیں؟ زب سے بولنے کی کوشش بھی اس کی آواز سے ہلکی سی گراہٹ نمایاں تھی۔ الزام تراشی؟ 20 ستمبر 2008 میں اسلام آباد کے ہوٹل میں جو ٹرک کے ذریعے بلاسٹ ہوا تھا، اس میں جاں بحق ہونے والے 55 افراد میں تمہارے والدین بھی شامل تھے۔ پولیس نے 3 افراد کو اغوا کیا، مگر کوئی ثبوت ان کے خلاف نہ ملنے پر چھوڑ دیا گیا۔ ایسے میں ایک بندہ احماس کی گینگ کا تھا، جس کو بعد میں PIA کی لندن جانے والی پرواز میں 20 کلو ہیروئن کے ساتھ پکڑ لیا گیا تھا، جس سے احماس پر تمہیں صاف یقین ہو گیا، اور تم نے اپنے ماں باپ کی موت کے بعد سے ہی آرمی جوائن کی، اور پھر پچھلے 5 سال میں ISI کا حصہ بن گئے تاکہ دہشت گردی کا خاتمہ کر سکو
اور اعماد سے اپنے والدین کی موت کا بدلہ لے سکو۔ 19-20 کے فرق کے علاوہ تمام حقیقت ہے۔ ایم آئی رائٹ؟ وہ اطمینان سے دونوں ہاتھوں کی انگلیوں کو ایک دوسرے میں پھنسائے اس کے فک ہوتے چہرے کو دیکھتے بولے، وہ صرف میرے والدین کا نہیں، نہ جانے کتنوں کے والدین کا، بیوی بچوں کا قاتل ہے۔ جب تک اس کی گربان میرے ہاتھ میں نہیں آ جاتی میں سکون سے نہیں بیٹھوں گا۔ اس کی آواز تیز ہو گئی، ساتھ ہی غصے سے لکڑی کی میز پر لگے چوڑے شیشے پر مکہ رسید کر کے غصہ نکالا۔ اس کے خون میں شرارے توڑنے لگے تھے۔ اسی جذباتیت کی بنا پر میں تمہیں انکار کرتا رہا ہوں آس۔ تمہارا یہ رویہ تو فوراً اعماز پر سارے راز منقش کر دے گا، اور تم نہ صرف اپنی جان سے جاؤ گے بلکہ اپنے ساتھ جڑے تمام راز بھی اپنی جذباتیت میں اگل دو گے۔ وہ بھرم ہوئے تھے۔ میں اپنی دشمنی کے لیے نہیں کر رہا یہ سب، میں اپنے ملک کے دفاع کے لیے کرنا چاہ رہا ہوں۔ آخری بار درخواست کر رہا ہوں، پلیز سر۔ اس سے ملتجی لہجہ اپنایا۔ انکارا بھرا۔ جہاں اتنے صحیح وہاں ایک اور صحیح، مگر ایک بات یاد رکھنا آس، یہ مشن تمہارے پچھلے مشنوں سے زیادہ توجہ طلب ہے۔ اپنے 6 سینسز ہمیشہ ہوشیار رکھنا، اور جذبات میں بہہ کر اپنی موت کو دعوت مت دینا۔ اللہ تعالیٰ تمہیں کامیابی سے نوازے۔ وہ کھڑے ہوئے اور حیران صورت لیے آس عالم کے سامنے ہاتھ بڑھایا۔ وہ ہلکے سے پھیکا سا مسکراتا آگے بڑھا اور ان کا ہاتھ زور سے تھام کر ہلایا۔ انشاءاللہ میں ہمیشہ کی طرح کامیاب واپس آؤں گا۔ اس کے لہجے کے یقین پر وہ متاثر ہوئے بغیر نہیں رہ سکے۔ ظلم پھر ظلم ہے، بڑھتا ہے تو مٹ جاتا ہے، خون پھر خون ہے، ٹپکے گا تو۔ کل کی طوفانی بارش کے بعد آج مطلع صاف تھا، مگر دھوپ اپنی تمام تر شدتوں سے قائم دائم تھی۔ چونکہ موسم سرما کا آغاز تھا تو یہ دھوپ بھی بڑی سنہری تھی، ہڈیوں میں اتر جانے کو تیار۔ تیز ہوا کے جھونکے بار بار اس لاپرواہ دوشیزہ کے بالوں اور ایک طرف لڑکتی چادر سے چھیڑخانیاں کرتے آگے بڑھ رہے تھے۔ ایسے لگتا تھا کہ اس کو چھو لینے سے ہوا کے بھی انداز میں نزاکت آ گئی ہو۔ وہ آس پاس سے بے نیاز 2-3 شاپنگ بیگز ایک ہاتھ میں پکڑے اور کچھ بڑے چارٹس رول کیے دوسرے ہاتھ میں تھامے سڑک پر ناک کی سید میں چل رہی تھی۔ کھلے پلازوں کے اوپر گھٹنوں سے پلاش پر اونچی سٹائلش شرٹ پہنے، ایک ہاتھ سے شال کا ایک کنارہ تھامے، باقی کو پشت سے لے جا کر دوسرے بازو میں ڈالے، وہ راہ چلتے لوگوں کو ٹھٹکنے پر مجبور کر رہی تھی۔ کوئی ایسا راہی نہ گزرا تھا جس سے مڑ کر اس قاتل حسینہ کو نہ دیکھا ہو۔ اس میں عورتیں مرد سب شامل تھے، مگر وہ عادی تھی اس سب کی۔ اپنے غیر معمولی حسن کی بنا پر وہ اسکول کالج میں بھی سب سے منفرد جانی جاتی تھی۔ اسے اس سب کی اب عادت سی ہو گئی تھی۔ اف، گرمی نے تپا دیا آج تو۔ اس سے گھر میں داخل ہوتے خود کلامی کی۔ ابھی وہ بیرونی دروازہ لاک کر کے پلٹی ہی تھی کہ دادو نہ جانے کیوں گیراج میں کھڑی نظر آئیں۔ جیسے ہی ان کی نظر نیلم پر پڑی، چہرے پر ناگواری اور ماتھے پر ہزاروں لکیروں کا جال ابھر آیا تھا۔ کیا کہا تھا تجھے کہ چادر اور دوپٹے میں باہر جایا کر، بات نہیں سمجھ آتی؟ میں بکواس کرتی رہوں صبح شام، مگر تو کرے گی اپنی منمانی۔ شام کو آ جائے گی کوئی ماں اپنی سپوت کی ضد پر جھولی پھیلانے۔ کچھ دن کا سکون میسر آیا ہے، اسے برقرار نہ رہنے دینا۔ کمبخت دفع ہو جا اندر۔ دادو کی دھاڑ پر بھی وہ اپنی اسی بے نیازی سے اندر بڑھ گئی۔ درمیانی سی راہداری سے گزرتے وہ 2nd فلور کی سیڑھیاں چڑھنے لگی۔ 1st فلور کی راہداری کی سائڈ پر 2 کمرے تھے، ایک بیٹھک اور دوسرا دادو کا، جبکہ تھوڑا آگے جہاں راہداری ختم ہوتی تھی وہاں سے 2nd فلور کی سیڑھیاں شروع ہوتی تھیں، اور سامنے ایک کمرہ ابرار صاحب کا تھا اور ساتھ میں کھلا کچن۔ 2nd فلور پر پہنچ کر وہ لان سے ہوتی اپنے اور سائیکا کے مشترکہ کمرے میں گھس گئی۔ تمام چیزیں بیڈ پر پٹک کر چنچلاتے ہوئے چادر بھی دور پھینک دی۔ اگر اللہ نے ہمیں حسین صورت سے نواز دیا ہے تو اس میں ہمارا کیا قصور ہے؟ ہر وقت بلا وجہ کی روک ٹوک، باہر میں جائے۔ اب تو ہم چادر بھی لے کر نہیں جائیں گے۔ ایک تو دادو کی شرائط بھی مانو اور اس کے بعد چھڑکیاں بھی سنو۔ وہ مسلسل بڑبڑاتے ہوئے جاکرز کے تسمے کھولتی اب منہ سے اتار رہی تھی۔ گڑیا کتنی دفعہ کہا ہے اکیلے باہر مت جایا کرو، پڑ گئی نہ ڈانٹ، اور دوپٹہ کیوں نہیں پہنا تھا؟ دادو کا جب پتہ ہے تو ایسی حرکتیں کیوں کرتی ہو؟ کیمل رنگ کے سادہ سے شلوار سوٹ میں بالوں کی چوٹی بنائے 2.5 گز کے دوپٹے کے پلو سے ہاتھ پونچھتی سائیکا فکر مندی سے کہہ رہی تھی، دوپٹہ یہ جو 5 گز کی چادر ہمیں اوڑھنے کو دی ہے، اس کے بعد دوپٹے کی کوئی گنجائش بچتی ہے؟ اس سے چادر کا گولا بنا کر پھر دور پٹکتے تیوی چڑھاتے جواب دیا،
और 5 गज की ये चादर भी तुम्हारे सर पर नहीं टिकती, इसकी कोई खास वजह? वो चादर को तह लगाते भरमी से पूछने लगी। जब हमसे नहीं संभाली जाती तो क्या करें? जबरदस्ती थमा देती हैं दादो। बस यही गलती है हमारी कि हम दादो की हर बात मान लेते हैं। आइंदा नो चादर। वो तेज से सोलती अपने लाए हुए चार्ट्स राइटिंग टेबल पर रखने लगी। गुड़िया, ऐसे नहीं कहते, बुरी बात है। दादो जो भी कहती हैं तुम्हारी भलाई को कहती हैं। अच्छी शक्ल और सूरत खुदा की नेमत है, मगर हुस्न को बुरी निगाह से बचाने के लिए पर्दा लाजिम है मेरी जान। वो चादर अलमारी में लटकाती हमेशा की तरह नरमी से अपने से 5 साल छोटी बहन को डील कर रही थी। हम सेंटर जाते हुए स्कार्फ भी करते हैं और चादर भी लेते हैं, कभी कभी तो हवाया भी पहन लेते हैं, मगर दादो की तसल्ली तब भी नहीं होती। वो मुंह फुलाकर कहती ढीले ढाले अंदाज से बेड पर चित लेट गई। दादो भी क्या करें, रोज मोहल्ले में से कोई ना कोई आंटी आ जाती है हमारी गुड़िया को अपनी बहू बनाने की ख्वाहिश के साथ। फिर दादो को रिश्ता मुनासिब लगता है, बाबा को तुम अभी तक छोटी सी गुड़िया लगती हो। वो दादो को मना कर देते हैं और दादो हमेशा की तरह तुम पर खफा हो जाती हैं। साइका ने मुस्कुराते हुए कहा और उसका बाकी फैलावा समेटने लगी। अब कौन आ गया? जो दादो का पारा 7वें आसमान पर पहुंचा हुआ है। वो हाथों से कनपटी सहलाते बेड पर चित लेते छत पर गुड़ू गुड़ू की आवाज पैदा करते पंखे को देखते हुए बोली। हमारी गली के कोने पर जो दूध वाली दुकान है उसके साथ वाला घर। साइका ने उंगली से इशारा करते कहा, जबकि नीलम के चेहरे पर नासमझी के तासुरात साफ नुमाया थे। वो कोनी के पल कुछ ऊंची होकर साइका की बात सुन रही थी। ओहो, जिन्होंने नया घर लेने के बाद कुरान ख्वानी करवाई थी और तुम वाइट कलर का ड्रेस पहन कर गई थी, याद आया? साइका उसके पास ही बेड पर बैठ गई। हमें नहीं याद आ रहा, आप याद करवाने को छोड़े, बात बताएं। वो बेजारी से बोली। उनके सेकंड लेफ्टिनेंट बेटे के लिए तुम्हारा प्रपोजल आया है, बट पापा ने मना कर दिया, तभी दादो का मूड खराब है। साइका ने जितने जोश से बात शुरू की थी आखिर में उतनी ही बेदिली से मुकम्मल की। अच्छी बात है, वैसे भी ये आर्मी शार्मी के चोंचलों में बंदा ना ही पड़े तो अच्छा है। ड्रामेबाज। वो दोबारा कोनी नीचे की बेड पर ढह गई। बहुत बुरी बात है गुड़िया, बाबा के मना करने की वजह तुम्हारी कम उम्री है ना कि आर्मी। और ये तो इतनी अच्छी बात है, बल्कि ये तो औरत के लिए एहसास है कि वो ऐसे शख्स की जिंदगी में जा रही है जो अपने मुल्क की हिफाजत के लिए जिहाद कर रहा है। और जब इन आर्मी नेवी वालों की बीवियां सब्र और इस्तेकामत का मुजाहिरा करते अपने सरताजों को इस मुल्क की सरहदों की हिफाजत के लिए दुआएं देकर भेजती हैं, तो उस जहाद में उनका भी हिस्सा बन जाता है। उन्हीं की वजह से आज हम सुकून से रातों को सोते हैं, जिनके एहसानात दिन चढ़ते ही लोग उतार फेंकते हैं। साइका बोल रही थी। वो कम ही नीलम से ऐसी बातें करती थी, मगर क्या करती, हर आने वाले रिश्ते के बारे में बताने की जिम्मेदारी उसी की थी। वैसे भी माँ बनकर परवान चढ़ाया था उससे नीलम को, ऐसे में उसके मुंह से गलत बात निकलते देखकर उसे अपनी ही कोताही लगती। सुन रही हो ना मैं क्या कह रही हूँ? साइका ने गाफिल होती नीलम को बाजू से पकड़कर हिलाया। मेरा कोई मूड नहीं आपसे बहस करने का। पहले दादो, अब आप सब मुझ पर ही चढ़ दौड़ते हैं। वो उसका हाथ चटकते बाएं पहलू पर लेट गई। चलो, आर्मी के बारे में तुम्हारे ये ख्यालात एएसपी आहिल को बताते हैं, फिर देखते हैं गुड़िया की सोच कैसे बदलती है। वो शरारती अंदाज से कहती उठकर जाने लगी जब नीलम भागते हुए उसकी राह में खाइल हुई थी। "क- क्या? आहिल भाई कब आए?" उससे हैरान कुन नसों से चमकती रंगत और मोटी आंखों वाली साइका को देखते कहा। शक्ल देखो अपनी, बुद्धू अभी नहीं आया, मगर शाम को जरूर आएगा। वो उसके सर पर चिप्पत लगाती जाने लगी थी जब नीलम फिर से बोली। क्यों आ रहे हैं वो? तुम्हारे हाथ की चाय पीने। साइका मायने हेजी से कहते बाहर निकल गई। ओह नो। वो फिर से बेड पर ढेर हो गई।